शॉर्ट माइंड के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अदील और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, आज से कुछ अरसा कबल एक हिंदी फिल्म रिलीज हुई थी। इसका नाम था ज़मीन पर। इस नाम को देखते हुए बहुत मजाक बनाया गया था, लेकिन अब कुछ ऐसा ही मजाक सोशल मीडिया पर दुबई के हवाले से उड़ाया जा रहा है कि हुक्मरानों ने चांद को ज़मीन पर लाने का फैसला कर लिया है। आप भी ये सुनकर हैरान हो गए होंगे, लेकिन हम आपको बताते चलें कि यहाँ पर आसमान वाले चांद की बात नहीं हो रही, बल्कि दुबई में एक ऐसी बिल्डिंग बनने जा रही है जो शक्ल सूरत में बिल्कुल चांद जैसी होगी। हम ये जानेंगे कि ये इमारत कैसी होगी और इसको बनाने के पीछे कौन सा राज छुपा है, जबकि ये भी जानेंगे कि इस अजीमुल शान मंसूबे पर कितना खर्चा आएगा। नाज़रीन गिरामी, मुत्तहिदा अरब इमारात के शाही ख़ानदान के मुताबिक ये एक ऐसी बिल्डिंग होगी जिसको देखने के लिए पूरी दुनिया से लोग दुबई का रुख करेंगे। उनका कहना है कि ये बिल्डिंग जितनी बाहर से चांद जैसी नज़र आएगी, बिल्कुल वैसे ही हम इसके अंदर से ऐसा माहौल तरतीब देंगे कि देखने वाले को लगेगा कि शायद वो वाकई ही चांद पर मौजूद है। इस प्रोजेक्ट की जिम्मेदारी कनाडा के एक कंपनी को दी गई है, जिसके मुताबिक इस शाहकार पर $5 अरब का खर्चा आएगा, लेकिन उनके नज़दीक ये रकम ज़्यादा नहीं है, क्योंकि उनका दावा है कि इतनी रकम तो 3 साल की मुद्दत में ही इस बिल्डिंग से हासिल कर ली जाएगी। ये इमारत दरअसल एक तफरीह गाह होगी, जिसके अंदर 3 स्टार होटल, दिलकश रेस्टोरेंट और तफरीह का हर सामान मुयस्सर होने के साथ साथ आलीशान सिनेमा और शॉपिंग मॉल भी होंगे। ये रिजॉर्ट 375 फीट ऊंचा होगा, जिसे तकरीबन 48 महीनों में मुकम्मल कर लिया जाएगा और तवक्को की जा रही है कि इस बिल्डिंग को देखने सालाना 25 लाख सियाह आएंगे, जिससे खरबों रुपए कमाया जाएगा। कहा जा रहा है कि ये दुनिया की सबसे बड़ी दायरे की शक्ल की इमारत होगी, जिसमें 4000 रिहायशी कमरे बनाए जाएंगे और इसके साथ साथ यहाँ हर तरह की टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होगा, जबकि रात को पूरा रिजॉर्ट नाइट क्लब में तब्दील हो जाएगा, जहां रस्क और सरूर की महफिलें होंगी। दूसरे रिजॉर्ट की तरह इसमें भी एक इवेंट सेंटर बनाया जाएगा, जिसमें मुख्तलिफ कंपनियां अपनी प्रोडक्ट मार्केट करेंगी, जबकि इस पर दूसरी मंजिल तक जाने के लिए लिफ्ट का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, बल्कि जैसे खलाबाज चांद पर जाने के लिए शटल का इस्तेमाल करते हैं, यहाँ भी वैसे शटल का इस्तेमाल किया जाएगा, जिसमें बैठकर सियाहों को ऐसा लगेगा जैसे वो खला की जानिब सफ़र कर रहे हैं। बैनुल अक़वामी ज़राए के मुताबिक चीन और अमेरिका ने भी बिल्कुल इस तर्ज की बिल्डिंग बनाने का ऐलान कर रखा है, लेकिन मुत्तहिदा अरब इमारात इन सब पर बाजी ले गया है, क्योंकि मुत्तहिदा अरब इमारात एक ऐसा मुल्क बन चुका है जो अपने अजीबो गरीब और दिलचस्प प्रोजेक्ट की वजह से दुनिया भर में मशहूर हो चुका है। जैसा कि अभी हाल ही में एक और प्रोजेक्ट शुरू किया गया है, जिसका नाम दी मिरर प्रोजेक्ट है, जिसमें आपको ऐसे मनाजिर देखने को मिलेंगे जो आपके होश उड़ा दें। इस प्रोजेक्ट को दी मिरर का नाम इसलिए दिया गया क्योंकि इसमें सारा काम शीशे की मदद से किया जाएगा, जो अपनी मिसाल आप देगा। ये प्रोजेक्ट न्यू नामी शहर का हिस्सा है, जिसे 2017 में बनाने का ऐलान किया गया था, और अब दी मिरर प्रोजेक्ट का ऐलान करके इस मंसूबे में मजीद तेजी लाई गई है। ये एक ऐसा मंसूबा है जो बुनियादी तौर पर 75 मील के रकबे पर फैली 2 बुलंदो बाला इमारत पर मुश्तमिल होगा और इसकी लागत $1000 अरब होगी। लेकिन ज़्यादातर इंजीनियर्स का मानना है कि ये रकम इस मंसूबे के लिए बहुत कम होगी। ये इमारत एक दूसरे के मुतवाज़े होंगी, जिनको पहाड़ों और सहरा में तामीर किया जाएगा, और इनका इख्तिताम समंदर के किनारे पर होगा, जो देखने वालों को अपनी खूबसूरती की मदद से ऐसे अपनी तरफ खींचेगी कि पूरी दुनिया इस पर रश्क करेगी। प्यारे दोस्तों, इब्तिदाई तौर पर इस मंसूबे के खाके भी एक रिपोर्ट में जारी कर दिए गए हैं, जो देखने में इंतहाई मशहूर कुन है, लेकिन इसके बावजूद इसको बनाने वालों का दावा है कि ये मंसूबा हमारे ख्यालों से भी ज़्यादा दिलकश होगा। एक रिपोर्ट में मजीद बताया गया कि इसमें 5 लाख अफराद रिहाइश इख्तियार कर सकेंगे, जहां दुनिया की हर सहूलत मुयस्सर होगी।
جبکہ ان دونوں عمارات کے نیچے سے تیز رفتار ٹرین لائن اختیار کی جائے گی، اور تو اور ان میں کاشتکاری بھی کی جا سکے گی اور ایک اسپورٹس اسٹیڈیم بھی تیار کیا جائے گا۔ صرف یہی نہیں بلکہ اس منصوبے میں ایک ایسا تیل کا کنواں بھی شامل ہے جس پر غیر معمولی کھیل یعنی کہ ایکسٹریم اسپورٹس، رہائش اور تفریح سہولیات کے ایک غیر معمولی تھیم پارک بنایا جا رہا ہے۔ اس تھیم پارک کو دی رک کا نام دیا گیا ہے، جو 16 لاکھ مربع فٹ وسیع ہے، اور یہ پارک چاروں جانب سمندروں سے گھرا ہوا ہوگا جہاں لوگوں کو دوسری جانب کشتیوں اور ہیلی کاپٹر کے ذریعے پہنچایا جائے گا۔ اس پارک میں جدید ترین ہوٹل اور کھانے پینے کے مراکز بھی قائم کیے جائیں گے، جبکہ یہاں رولر کوسٹر، آبدوز کی سیر، کار ڈرائیونگ، کنواں اور دیگر تفریحی سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ اس کے علاوہ یہاں ٹھہرنے والے افراد اپنا کھانا زیر سمندر شیشے کے بلبلا ہوٹل میں تناول کر سکیں گے، اور خیال کیا جا رہا ہے کہ یہاں استعمال ہونے والی تمام چیزیں شیشے سے بنی ہوں گی، لیکن یہ شیشہ ایسا ہوگا جو ٹوٹے گا نہیں۔ ناظرین گرامی، سعودی عرب کے اس نیو نامی پروجیکٹ میں ایک اور شہر کو بھی شامل کیا جا رہا ہے جسے دی لائن سٹی کا نام دیا جا رہا ہے، اور اس شہر کو یہ نام اس لیے دیا گیا ہے کیونکہ یہ پورا شہر ایک لائن پر مشتمل ہوگا جس کی لمبائی 170 کلومیٹر ہوگی، جبکہ اس کو فطری ماحول کے نزدیک بسایا جائے گا، اور اس شہر میں گاڑیاں اور سڑکیں نہیں ہوں گی۔ شہزادہ محمد بن سلمان کے مطابق دی لائن مصنوعی ذہانت سے بھرپور ایک اسمارٹ شہر ہوگا جہاں انسانی آبادی کا ازدحام، ٹریفک آلودگی اور فرسودہ روایات نہیں ہوں گی۔ اس شہر کو نور احمر اور اطراف کی پہاڑیوں سے گزار کر اوپری وادیوں سے ملایا جائے گا، جبکہ مصنوعی ذہانت سے بھرپور اس شہر میں عام افراد اور کاروباری حلقے کی زندگی آسان اور سہولیات سے بھرپور بنا دی جائے گی۔ اس شہر میں 100% صاف اور ماحول دوست توانائی استعمال کی جائے گی، اور سڑکوں کے بجائے تیز رفتار ہائپر ٹرانسپورٹ دستیاب ہوگا، جس کی وجہ یہ ہے کہ سعودی عرب میں ٹریفک حادثات بہت عام ہیں اور ہر سال تقریباً 10 لاکھ لوگ لقمہ اجر بن جاتے ہیں۔ لہذا ان 10 لاکھ افراد کے لیے اس شہر میں کاریں اور سڑکیں نہیں ہوں گی، بلکہ ایک سیدھا شہر ہوگا جس کے مرکز میں تیز رفتار ٹرانسپورٹ چلے گی۔ شہر کچھ اس طرح سے بنایا جائے گا کہ ضروریات زندگی کی ہر چیز 5 منٹ کی مسافت پر ملے گی، جبکہ شہر کے ایک سے دوسرے کنارے تک جانے کے لیے 170 کلومیٹر کا فاصلہ طے کرنے کے لیے صرف 20 منٹ لگیں گے۔ اس شہر کی خاص خوبی یہ ہوگی کہ یہاں کے باشندوں کو چہل قدمی کے وسیع امکانات نصیب ہوں گے۔ یہاں گھنے سبززاروں اور مکانات نیز تمدنی مکانات کے درمیان توازن پیدا کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ دی لائنز کا ڈیزائن دنیا کے تمام ملکوں اور شہروں کے لیے موزوں ہوگا، اور یہ جدید شہروں کی خصوصیات اور ماحولیات کے تقاضوں کا سنگم ثابت ہوگا۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد سلمان نے اپنے ایک خطاب میں 170 کلومیٹر کے رقبے پر مشتمل اس شہر کے بارے میں بتایا کہ دی لائن شہر $500 ارب کے پروجیکٹ نیو روم کا حصہ ہے، جس پر جلد ہی تعمیرات کا آغاز ہو جائے گا۔ محمد بن سلمان نے مزید بتایا کہ آلودگی سے مکمل طور پر پاک اس شہر میں 10 لاکھ لوگوں کی رہائش کا بندوبست ہوگا، اور 2030 تک 38,000 نوکریاں ملیں گی، جبکہ شہر کے انفراسٹرکچر پر 100 سے $200 ارب خرچہ آئے گا۔ سمندر کی بلند ہوتی سطح اور ماحول دشمن کاربن کا حوالہ دیتے ہوئے سعودی ولی عہد کا کہنا تھا کہ زیرو کار، زیرو اسٹریٹ اور زیرو امیشن کا دی لائن منصوبہ انسانوں کے لیے ایک انقلاب ثابت ہوگا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ شہر ایسا ہوگا جو دنیا میں کہیں تعمیر نہیں ہوا ہوگا، یہاں تک کہ اس شہر میں روبوٹس کی تعداد انسانوں سے زیادہ ہوگی، جبکہ ہولوگرام ٹیچرز دنیاتی طور پر تجویز شدہ طالب علموں کو تعلیم دیں گے۔ یقیناً اس شہر کی تفصیلات دنگ کر دینے والی ہیں، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ کسی سائنس انسٹرکشن سے کم نہیں ہے، اور یقین کرنا مشکل ہے کہ حقیقی زندگی میں ایسا ہونا ممکن ہوگا۔